استغفरुल्लाह पढ़ने का सही वक्त क्या है? जब से मैंने उस वक्त पर استغفरुल्लाह पढ़ना शुरू किया, मेरी दिली मुरादें पूरी होती चली गई, मेरी जिंदगी कामयाब होना शुरू हो गई। आज से पहले आपको किसी ने नहीं बताया होगा कि असल वक्त जो استغفरुल्लाह पढ़ने का है वो कौन सा होता है। तो मैं आज की वीडियो में अपने रियल एक्सपीरियंस के साथ आप सबको बताऊंगी कि मैंने किस टाइम को छोड़ दिया استغفरुल्लाह पढ़ने के लिए और किस टाइम को अपना लिया जिस पर मेरी दुआएं कबूल से कबूल तर होती चली गई। तो चलिए आए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय चैनल डॉक्टर मीशा व्लॉग्स। आई होप मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली खैरियत से होगी। अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले थोड़ा सा व्लॉग मैं आप सबके साथ शेयर कर देती हूँ। ये ड्रेसेस मैंने अनीलास ब्रांड से मंगवाए थे। मेरे भाई के बेटी की शादी है दिसंबर के एंड में, तो ये देखें, ये मैंने ड्रेस मंगवाया निकाह के फंक्शन के लिए और ये वलीमे के फंक्शन के लिए मैंने मंगवाया, और ये साथ वाला जो ऑफ वाइट है ये मैंने मंगवाया था मेहंदी के फंक्शन के लिए। अपने टॉपिक की तरफ आती हैं। अपने टॉपिक की पर बात करने के लिए मैं आपको ये समझा दूं कि एक मिसाल ले लें। जिस तरह किसी कामयाब बिजनेस को चलाने के लिए हम ट्रिक्स लगाते हैं ना, उसी तरह से अस्तगफुरुल्लाह के साथ भी करना है। अगर हम सही टाइम पर सही तरीके से अस्तगफुरुल्लाह पढ़ेंगे तभी हमारा अस्तगफुरुल्लाह जल्दी कबूल होगा और हमारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। अल्लाह ताला कुन फरमा देगा। कुछ साल पहले की बात कर लेते हैं, जब मैं बहुत ज़्यादा शदीद परेशान होती थी। मैं इतनी बेबस थी, थक हार कर मैं सिर्फ अल्लाह ताला से यही कहती थी कि या अल्लाह पाक मेरे साथ ही क्यों ऐसा हो रहा है। एक के बाद एक आजमाइश, एक के बाद एक। मैं ना अपनी सिस्टर्स की लाइफ को देखती होती थी कि ये लोग कितनी अमीर है ना, इनके पास सब कुछ है, और लेकिन मुझे ना ऐसा करना नहीं चाहिए था, क्योंकि जब इंसान कंपेयर करने लग जाता है ना दूसरों के साथ तो अपने आप को छोटा महसूस करने लग जाता है। यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। लेकिन हम क्या करें, हम इंसान हैं, हम खताकार हैं। बात पता क्या है, अल्लाह पाक ना कभी कभी हमें वहां तक लेकर जाना चाह रहा होता है जहां पर हम अपनी ताकत से कभी पहुंच ही नहीं सकते। हम अक्सर औकात सिर्फ दरवाजे बंद देखते हैं, लेकिन अल्लाह वो दरवाजे भी देख रहा होता है जो अभी तक खुले ही नहीं होते। अल्लाह ताला फरमाता है, हो सकता है तुम किसी चीज़ को नापसंद करो हालांकि वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है तुम किसी चीज़ को पसंद करो जबकि हकीकत में वो तुम्हारे लिए नुकसानदा हो। लेकिन अल्लाह ताला जानता है और हम बेशक नहीं जानते। हम कभी कभी चीज़ों के लिए तड़प रहे होते हैं कि हमें बस वो चीज़ मिल जाए, लेकिन अल्लाह ताला के करीब इस तरह से हम नहीं रहते। जैसे कि कोई चीज़ मिलने पर हम अल्लाह ताला के हाथ सजदा करना ही भूल जाते हैं, अल्लाह ताला से दुआ मांगना ही छोड़ देते हैं। इस बात का हम क्यों नहीं सोचते, और शायद इस वजह से हम देर तक अल्लाह ताला से नाराज़ रहते हैं, उदास रहते हैं कि हो सकता है कि वो हमें किसी बड़े नुकसान से बचा ले। हम ये ऐसा तो बिल्कुल नहीं सोचते ना कि अगर हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही हम बस नाराज़गी शो कर देते हैं, लेकिन उसके नुकसान के बारे में कभी नहीं सोचते कि हो सकता है वो चीज़ मिलने पर हमें कितनी तकलीफ दे। क्योंकि अल्लाह ताला कभी भी अपने बंदे के लिए बुरा फैसला नहीं फरमाता। वो तो हमारी हर आस सुनता है और आंसू देखता है। वो हमारे दिल का वो दर्द भी जानता है जिसे हम किसी के सामने नहीं बयान कर सकते। जो कुछ हमारे लिए मिलना नामुमकिन लग रहा होता है ना, वो अल्लाह ताला के सामने अगर हम अच्छा गुमान रखना शुरू हो जाए ना कि नहीं अल्लाह ताला तू मेरे साथ ये मामला बेहतर फरमाते लेकिन खैर के साथ, तो अल्लाह ताला इंसान को उसके गुमान के मुताबिक अता करना शुरू कर देता है। लेकिन खैर लाजमी इंसान को मांगनी चाहिए। देखिए, आजमाइश जो होती है ना कभी भी ज़िंदगी का इख्तिताम नहीं होती। बाज़ औक़ात ये आजमाइश ही अल्लाह ताला की रहमत का सबसे बड़ा आगाज़ होती है। बस हमें हर सूरत अल्लाह ताला पर भरोसा रखना चाहिए। कभी भी ऐसा फील होता है ना कभी कभार कि हम बहुत सारे लोगों के दरमियान भी रहकर तन्हा महसूस करते हैं, चेहरे पर मुस्कुराहट होती है लेकिन दिल में खामोश चीखें चल रही होती हैं। सब पूछते हैं कि आप ठीक हैं, लेकिन हम आगे से कहते हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, मगर हकीकत हमारी सिर्फ अल्लाह ताला जान रहा होता है। वो हमारे दिल में जो आने वाले ख्याल हैं वो उन सबको जानता है। और कभी हम ऐसा भी सोचते हैं कि किसी को हमारी इस दुनिया में परवाह नहीं है, मगर अल्लाह ताला को हमारी परवाह होती है। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने इंसान को पैदा किया है, मैं उसकी शारक से ज़्यादा करीब हूँ। अल्लाह ताला हमारी वो खामोश दुआएं भी सुन लेता है जो हम बिल्कुल भी नहीं बता सकते। वो आहें, वो दर्द, वो आंसू, वो अल्लाह पाक इंसान को 70 मौत से ज़्यादा मोहब्बत करता है। उसके अलावा कोई जान ही नहीं सकता कि हम कितनी तकलीफ में हैं। अगर आपने कई रातें रो रो कर गुजार दी हैं, आपका दिल टूटा है ना, तब भी आप अल्लाह ताला से दुआ मांगना ना छोड़ें। अल्लाह ताला से अपना रिश्ता ना तोड़िएगा, क्योंकि अल्लाह ताला इंसान को ज़रूर आजमाता है और अपने प्यारे बंदों से ही आजमाइश लेता है कि मैं देखूँ ये बंदा सब्र करता है या नहीं, ये बंदा मेरी रहमत से मायूस हो जाता है या तड़प कर मेरे पास आता है। और बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। और जो हम ये मायूसी उदासी करते हैं ना, ये सब शैतानी वसवसे होते हैं। शैतान की तरफ से मायूसी आती है। शैतान इंसान को वर्गलाता रहता है कि देखो तुमने इतनी बार अस्तगफुरुल्लाह भी पढ़ ली, दुआएं भी कर ली, नमाज भी पढ़ ली, लेकिन तुम्हारी तो दुआएं ही कबूल नहीं हो रही, तुम्हें तो ये सब कुछ छोड़ देना चाहिए। हमें बल्कि जो चीज़ नहीं मिल रही होती हमें और ज़्यादा तड़प के साथ अल्लाह ताला से रजू करना चाहिए, अल्लाह ताला से मांगना चाहिए। जैसे कोई बच्चा जिद करके अपनी माँ से बात नहीं मनवा लेता, उस तरह से हमारा मामला अल्लाह ताला के साथ होना चाहिए।
کیونکہ اللہ تعالیٰ بے شک بہت رحمان و کریم ہے، بہت غفور و رحیم ہے۔ اگر آج ہمارے حالات نہیں بدل رہے نا تو توکل رکھیں کہ ایک سجدہ، ایک استغفار اور ایک سچا یقین ہماری پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ صرف فرق کہاں پہ آتا ہے کہ ہم گمان اچھا نہیں رکھتے، ہم بہت جلدی امید ہار بیٹھتے ہیں، توکل کھو دیتے ہیں کہ نہیں اب یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اللہ تعالیٰ جو خزانوں کا مالک ہے، آپ کتنے بڑے بڑے لوگ دیکھ لیں، امیر ترین لوگ دیکھ لیں، اگر اللہ تعالیٰ ان کو نواز رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں کیوں نہیں دے گا؟ بے شک دے گا اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ نے نوازا بھی ہے، کیونکہ یہ جو گمان اور یقین ہے نا، یہی صرف بلندیوں کی طرف لے کر جاتا ہے، اس سے زیادہ آگے اور کوئی چیز نہیں لے کر جاتی۔ اور دیکھیں استغفر اللہ کے حوالے سے میں بات کروں تو ہو سکتا ہے آپ لوگ جس ٹائم پر استغفر اللہ پڑھ رہے ہو وہ ٹائم استغفار کا آپ کے حق میں قبول و منظور ہو جائے، لیکن میں کس طرح سے پڑھتی تھی اور میں نے کس طرح سے کس وقت کو اپنایا وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ پہلے میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتی تھی، اب بھی پڑھتی ہوں۔ جب میرا دل کرتا ہے، میرے دماغ میں آتا ہے، میں استغفر اللہ پڑھنا شروع کر دیتی ہوں، لیکن بہت ٹائم تک نا مجھے فیل ہو رہا تھا کہ میں اس طرح سے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پا رہی ہوں، مجھے وہ چیز کیوں نہیں مل رہی؟ ظاہری بات ہے ہر انسان کے دل میں خواہش ہوتی ہے، کسی کو بڑے گھر کی خواہش ہوتی ہے، کسی کو اس کے اچھے حالات ہو جائیں، کسی کی بیٹی کا رشتہ ہو جائے، کسی کا روزگار اچھا ہو جائے، شوہر کی پریشانیاں ختم ہو جائیں، یا ذہنی سکون کسی کو چاہیے ہوتا ہے۔ بہت طرح کے مسائل ہیں ہر کسی کے زندگی میں۔ تو میں کہتی تھی کہ میری دعا کیوں نہیں قبول ہو رہی؟ تو جیسے ہی مجھے پتا چلا نا کہ تہجد کا ٹائم جو بہت خاص ٹائم ہوتا ہے، یہ تو تہجد کی نماز لاڈلی نماز ہوتی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا منگوانے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب بندوں کو شرف عطا فرماتا ہے کہ وہ تہجد کے ٹائم اٹھے اور مجھ سے مانگے۔ تو مجھے جب پتا چلا کہ استغفر اللہ تہجد کے ٹائم پڑھنی ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، آپ یقین کریں اس ٹائم میں اللہ تعالیٰ سے، میں جب سوتی ہوں نا تو میں کہہ کر سوتی ہوں اللہ تعالیٰ میری تہجد کے ٹائم نا آنکھ کھول دینا۔ ویسے الارم بھی میں نے لگایا ہوتا ہے لیکن میری آنکھ آٹومیٹکلی الارم سے پہلے ہی کھل جاتی ہے، اور میں اللہ تعالیٰ کی قدرت پہ حیران ہوتی ہوں، اور میں اتنا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ اس ٹائم پر تو نے مجھے اٹھایا۔ اس ٹائم میں نے جب جو چیز مجھے چاہیے ہوتی ہے یا اب بھی کوئی چیز چاہیے نا، میں تہجد کے ٹائم 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کی تسبیح پڑھ کر میں دعا کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ وہ لازمی چیز مجھے دیتا ہے اور بہت جلدی دیتا ہے۔ جیسے میں آج آپ سب کو ایک پرسنل بات بتاؤں نا کہ میں آج کل تہجد کے ٹائم اللہ تعالیٰ سے نا استغفر اللہ کی تسبیح پڑھ کر نا مانگ رہی ہوں اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ میرا بھی دل کرتا ہے کہ میری بڑی گاڑی ہو لیکن بس سبب بنا دے میرے لیے نا، چھوٹی تو ہے شکر الحمدللہ، لیکن بس دل ہے نا کہ خواہشات جو ہیں وہ ختم ہی نہیں ہوتی۔ تو میں استغفر اللہ کو نا اب تہجد کے ٹائم پڑھتی ہوں اور اس مقصد کے لیے پڑھتی ہوں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے عطا کرے گا۔ تو اگر آپ کی بھی کوئی ایسی خواہش ہے کہ آپ کا ذاتی گھر نہیں ہے یا پھر آپ کو بہت سارا کچھ چاہیے زندگی میں، کسی بھی لحاظ سے کوئی پریشانی ہے، جو تنگیاں ہیں وہ ختم ہی نہیں ہو رہی، تو ایک بار اس کو کچھ دنوں کے لیے اس روٹین کو اپنا کر دیکھیں، تہجد کے ٹائم استغفر اللہ کی تسبیح پڑھ کر وہ دعا مانگیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی ہر مراد پوری ہوگی، اور آپ مجھے کمنٹ کر کے آ کے بتائیں گے کہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا تھا۔ یہ اتنا زیادہ پاورفل عمل ہے اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنے کا، اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنے کا اور اللہ تعالیٰ سے اپنی خواہشات منوانے کا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے خزانے بہت بڑے پڑے ہیں، اگر کوئی بھی چیز چاہیے ہو دنیا سے مانگنے کی بجائے نا آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اللہ ایسے ایسے غیب کے راستے بناتا ہے نا، یقین کریں اپنا پرسنل ایکسپیرینس آپ سب کو بتا رہی ہوں، ایسے ایسے راستے بن جاتے ہیں کہ وہ چیز خود بخود چل کر آپ کے پاس آتی ہے، بس آپ نے توکل رکھنا ہے، گمان اچھا رکھنا ہے۔ الحمدللہ جو کچھ بھی مجھے چاہیے ہوتا ہے نا میں اس طرح سے کر لیتی ہوں اور مجھے وہ ملتا ہی ضرور ملتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کسی سے نہیں میں مانگتی، بس اللہ تعالیٰ سے مانگتی ہوں اور مانگتی رہوں گی۔ آپ سب بھی اپنی زندگیوں کو کامیابیوں کی طرف لے کر جائیں اس استغفر اللہ کو تہجد کے ٹائم پڑھنے سے۔ ویسے آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی پڑھیں، میں ابھی بھی پڑھتی ہوں، واک کرتے ہوئے بھی پڑھتی ہوں، اس طرح سے بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن خاص طور پر کسی مراد کے لیے میں نے اپنا طریقہ بتایا ہے، آپ استغفر اللہ کو لازمی اپنی زندگی میں اپنا لیں۔ تو پیاری بہنوں یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ